बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम का इस्तकबाल करता हूँ। चैनल विन के इस बेहद ही ख़ास प्रोग्राम है ईमान वालों में उन आयतों को हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं जहाँ पर अल्लाह ताला ने मुखातिब किया है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, उसके बाद कई पैगाम दिए हैं और हुक्म दिए हैं। आज के भी एपिसोड में एक बार फिर से इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे और चैनल विन के स्टूडियो में मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना कमाल अहमद ख़ान साहब क़िबला। तो आइए सबसे पहले उनसे मुलाकात करते हैं। अस्सलाम अलैकुम आगा। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्रिया के साथ साथ इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। आगा सूरह अनफाल आयत नंबर 27 में अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमा रहा है, क्या बयान कर रहा है, ज़रा उसकी तिलावत करिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तख़ूनुल्लाह वर्रसूल व तख़ूनु अमानातिकुम व अंतुम तालमून। ईमान वालो, खुदा व रसूल और अपनी अमानतों के बारे में ख़यानत न करो जबकि तुम जानते भी हो। मैं इब्तिदा में शान नुज़ूल आय करीमा ज़िक्र कर दूँ ताकि नाज़रीन के लिए पैगाम पहुँचना आसान हो जाए। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ज़ाहिर सी बात है जब मदीने में हुकूमत हुई थी तो बहुत से कबीलों के साथ, बहुत सी कौमों के साथ बाज़ एग्रीमेंट होते थे कि आप ये जगह छोड़ो, जो साजिशें रचते थे। उन्हीं कबीलों में से एक कबीला बनी कुरैज़ा का था जिन्होंने पैगम्बर अकरम और मुसलमानों को काफ़ी सताया और हर रोज़ एक नई साजिश रचा करते थे। लिहाजा इस कबीले का पूरी तरह मुहासरा हुआ। 21 दिनों तक ये मुहासरा जारी रहा और फिर जब इस कबीले को लगा कि हम जंग हार जाएंगे तो इन्होंने ख़ुद अपनी तरफ से एक ऑप्शन पैगम्बर को भेजा कि ऐसा करिए कि हमें भी मदीने से बाहर जाने दीजिए, शाम। लेकिन पैगम्बर चूँकि इनकी साजिशों को जानते थे कि यहाँ से यूं नहीं निकलने, ये निकलेंगे दोबारा हमला करेंगे, लिहाजा पैगम्बर इस पर राज़ी नहीं हुए। तो फिर मरहला यहाँ तक तय आया कि पैगम्बर ने फरमाया साद इब्न मुआज़ जो तुम्हारे बारे में हकमियत करेंगे और जो हुक्म देंगे उस पर अमल करना होगा। तो इन लोगों ने कहा कि साद इब्न मुआज़ पता नहीं कैसे हों, लिहाजा इन्होंने एक शख्स का इंतखाब किया जिसका नाम अबू लुबाबा है, जिससे इनके ताल्लुकात भी थे और जो मुसलमान था। इन लोगों ने कहा आप अबू लुबाबा को पहले हमारे पास भेज दीजिए, हम उससे डिस्कस करें, मशवरा करें, वो जो कहेंगे हम उस पर अमल करेंगे। अबू लुबाबा जब इनके पास यानी इस कबीले के पास आए बनी कुरैज़ा के, तो इन लोगों ने कहा साद इब्न मुआज़ हमारे बारे में क्या हुक्म करेंगे। अब आप गौर करिएगा, अबू लुबाबा मुसलमानों की तरफ से आए हैं लेकिन अबू लुबाबा को ये किरदार अदा नहीं करना चाहिए तो जो ये अदा कर रहे हैं। इन्होंने आने के बाद जब उन लोगों ने पूछा कि हम क्या करें, हम साद इब्न मुआज़ की हकमियत को कबूल कर लें, तो अबू लुबाबा ने इशारा किया इनकी गर्दनों की तरफ कि नहीं, अगर ऐसा तुम करोगे तो तुम्हारी गर्दनें मार दी जाएंगी। यानी गोया ये ख़यानत कर रहे थे दीन के साथ, यानी एक गलत प्रोपगंडा कर रहे थे। लिहाजा जैसे ही ये मरहला यहाँ तय हुआ, यहाँ पर यह आय करीमा नाजिल हुई कि ईमान वालो, खुदा और रसूल के साथ ख़यानत ना करो। तुम जा रहे हो नुमाइंदा बनकर, तुम वहाँ ख़यानत करने जा रहे हो। अबू लुबाबा जब लौटे वहाँ से तो उनको ये आयत का पता चल कर उनको एहसास भी हो गया। देखिए गलतियाँ होती हैं क्योंकि मासूमीन 14 ही हैं, उसके अलावा हर इंसान जो मासूम नहीं है। लिहाजा अबू लुबाबा को अपनी गलती का एहसास हुआ और इन्होंने आते ही अपने आप को मस्जिद के एक सतून में पूरी तरह बांध लिया और उसके बाद कहा अब मैं अपने आप को ना खाना दूंगा ना पानी दूंगा, यानी भूख और प्यास बर्दाश्त करूंगा और जब तक मेरी तौबा कबूल नहीं हो जाती मैं इसी तरह सतून में बंधा हुआ रहूँगा। ये बड़ी बात है कि आदमी अपने आप को पनिशमेंट दे। और उसके बाद 7 दिनों तक ये इसी कैफियत में रहे। फिर अल्लाह ताला ने ये बयान किया पैगम्बर अकरम से कि हमने माफ़ किया। कुछ मुसलमान इन्हें खोलने गए कि तुम्हारी तौबा अल्लाह ने कबूल कर ली, लेकिन उन्होंने कहा जब तक पैगम्बर अपने हाथों से आकर मुझे नहीं खोलेंगे मैं इस चीज़ को नहीं कबूल करूँगा कि मुझे माफ़ कर दिया गया। बहरकैफ कुल मिला के कहने का मतलब ये था कि अबू लुबाबा की एक ख़यानत थी और इस ख़यानत के बाद उनकी तौबा भी है, लेकिन एक कानून जो सामने आया वो ये कि हमें ख़यानत नहीं करना है, न खुदा के साथ, न रसूल के साथ, न ज़िंदगी के आम मरहलों में। पर ख़यानत
نہیں کرنا یہ تو سمجھ میں آتا ہے، پر خدا کے ساتھ خیانت کیسے کر سکتے ہیں ہم لوگ، یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خیانت کیسے؟ عام انسانوں کے ساتھ سمجھ میں آتا ہے کہ کچھ لیا ہے تو نہیں دیا، احسن تو قبضہ ہے تو خدا اور نہیں دیا۔ رسول کے ساتھ یہی شان نزول اگر آپ دیکھیے، مثلا آپ دین کو اگر پریزنٹ کرنے جا رہے ہیں، دین کے نمائندہ بن کے جا رہے ہیں، دین کی طرف سے جا رہے ہیں، تو آپ کا ہر وہ کام جو دین کے فکر کے خلاف ہوگا، جو دین کے نفع کے خلاف ہوگا، وہ دین کے ساتھ خیانت ہے۔ مگر نہیں، ایک منٹ سمجھا نہیں، کیا دین کے نفع کے خلاف ہوگا، خلاف ہوگا؟ جی، تو یہ جو ہے یہ دین کے ساتھ خیانت ہے۔ مثلا میں اگر آ رہا ہوں یہاں پر دین بتانے، ہاں، اور ایسا کوئی کام کروں جو دین کے حکم کے خلاف ہو، یہ دین کے ساتھ خیانت ہے۔ تو یہاں پہ ایک سوال کر لوں آقا؟ جی بالکل۔ تو جو علماء کرام یا جو لوگ مطلب ممبر رسول پر آ کر بیٹھتے ہیں اور بیان کرتے ہیں، اور اگر یہ بھی وقت کی ضرورت کے حساب سے بیان نہ کریں، یا جوانوں کی یا اس محلے کی یا اس علاقے کی یا اس سماج کی یا اس سوسائٹی کی ضرورت کے حساب سے بیان نہ کریں اپنے علم کے مطابق، تو کیا یہ بھی خیانت ہے؟ جی بالکل، اگر اللہ نے آپ کو نوازا، اتنا بڑا ممبر دیا، اتنا وقت دیا، اتنے لوگ آئے، اتنے اچھے خاصے لوگ آپ کو سننے آئے، اب اگر آپ نے ان لوگوں کو خدا و رسول کے پیغام کو نہیں پہنچایا، بلکہ پوری کوشش یہ رہی کہ لوگ مجھے پہچان جائیں، تو یہ خیانت ہے۔ یہ خیانت دین کے ساتھ ہے، یہ خیانت رسول کے ساتھ ہے، یہ خیانت امام عصر کے ساتھ ہے۔ جی، یہی خیانت ہے کہ جب بھی آپ کسی کو اس کی امانتوں کو نہ ادا کرو، یعنی آپ کو وقت دیا گیا تھا، آپ کو موقع دیا گیا تھا، آپ کو اس لیے اس ممبر پہ لایا گیا تھا کہ آپ خدا و رسول کی بات کو پہنچاؤ، اگر آپ اس پیغام کو پہنچانے میں ایک مرتبہ قاصر ہے، یعنی اپنے آپ کو نہ پہنچاؤ بلکہ دین پہنچاؤ۔ سب سے ہم لوگ آج کل دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پہ لوگ اپنے آپ کو پہنچا رہے ہیں، یعنی مارکیٹنگ۔ آپ کے پہنچنے سے کوئی ہدایت نہیں پائے گا، نہ آپ جنت کے ضامن ہو۔ خدا و رسول کی بات ہے جو اس کو جنت تک لے جائے گی، اور یہ ممبر بھی کسی کو اس لیے نہیں دیا گیا کہ اپنی ایڈورٹائز آ کر کرے، بلکہ یہ ممبر بنا ہے خدا و رسول کی بات پہنچانے کے لیے۔ جو چیز جس چیز کے لیے بنی ہے وہ کام نہ کیا جائے، اس سے وہ خیانت ہے۔ بالکل، تو آپ اپنے آپ کو پروموٹ نہ کریں بلکہ اللہ اور رسول کی ان باتوں کو یہاں سے پروموٹ کریں، کیونکہ آپ کو اتنی بڑی ذمہ داری دی گئی ہے۔ اگر بہت شکریہ، آپ سے اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ کل کے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ۔ ناظرین، آپ تمام سے بھی برائے کرم گزارش کرتا ہوں کہ اس پروگرام میں اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات کریے گا، کیونکہ بہت اہم ترین گفتگو ہو رہی ہے، اور قرآن مجید میں جس طرح کے باتیں بتائی گئی ہیں، اگر اس پر ہم لوگ تھوڑا سا بھی عمل کرنا شروع کر دیں، شاید ہماری جو منزل بہت آسان ہو اور بہت قریب ہو۔ دیکھتے رہیے چینل میں، بہت شکریہ۔